अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। 16 तारीख से मुहर्रम की पहली तारीख शुरू हो जाएगी और आप लोग को तो पता ही है मुहर्रम की पहली तारीख से ही हमारा इस्लामिक नया साल शुरू हो जाता है। आप सभी लोगों को मेरी तरफ से नए साल की बहुत बहुत मुबारकबाद। हमारा जो इस्लामिक नया साल शुरू होने वाला है उसके लिए। और आप लोग ना आप लोग को पता है बहुत से लोग ना वजीफे करते हैं कि नया साल आने वाला है और हमारा नया साल बहुत अच्छे से गुजरे, उसके लिए वजीफे करते हैं। क्यों ना हम ये जो नया साल शुरू होने वाला है सच्चे दिल से ना हमें क्या करना है, जान नमाज पे बैठ जाना है। 2 रकात नफिल नमाज हाजत की पढ़नी है और अल्लाह ताला से ना मांगना है कि या अल्लाह ये साल जो गुजर गया ना उसमें मुझसे ये गुनाह हो गए और अल्लाह तू रहीम है, तू करीम है, तू गफूर रहीम है ना। अल्लाह से सच्चे दिल से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगे। आप लोग को पता है हम दुनिया वालों के सामने ना चाहे कितना भी रो लो, बहुत सारे आंसू बहा लो, लेकिन दुनिया हमसे राज़ी नहीं होगी। लेकिन अल्लाह के आगे अगर हमने सच्चे दिल से एक आंसू बहा दिया ना, आपको पता है जहन्नुम की कितनी आग है ना, ये मतलब जो ज़मीन की जो आग है ना उसके 70 गुना ज़्यादा जहन्नुम की आग में, मतलब इतनी दहकती आग होगी। लेकिन अल्लाह ताला का क्या कहता है, अगर मेरा बंदा सच्चे दिल से एक आंसू बहा देना तो वो आग ठंडी हो सकती है। सोचो, वो आग एक आंसू से ठंडी हो सकती है ना। तो अगर हम दुनिया वालों के पास जाते, रोते बिलखते, लेकिन वो उनको तरस नहीं आता, लेकिन हमारा अल्लाह दो जहां का मालिक, बादशाह, शहंशाह, बस एक आंसू से जहन्नम की आग ठंडी कर देता है। तो ये जो नया साल आने वाला है उसको दुनिया को राजी ना करने का वादा करें और अल्लाह को राजी करने का वादा लें, क्योंकि अल्लाह अगर हमसे राजी हो गया ना तो हमारी दुनिया और आखिरत वैसी बन जानी है। और हम अपने लिए भी मांगे और कुल उम्मत मोमिना के लिए भी मांगे, है ना। अपने साथ साथ लोगों के लिए भी मांगे कि या अल्लाह मुझे ऐसा दिल अता फरमा, ऐसी सोच अता फरमा जिससे तू राजी हो, जिससे तू खुश हो, है ना। अगर हमारा हर एक काम अल्लाह को राजी करने के लिए हो ना तो हमारे वैसे ही, आपको पता है अगर हमारा दिल सच्चा हो, अगर हमने अल्लाह को राजी करने के लिए हर एक वो काम किया तो अल्लाह ताला, अगर हम कोई काम में फंस जाते हैं ना, जो हमारा काम नहीं बन पाता, अल्लाह ताला उसके लिए भी रास्ते निकाल देता है, उसके लिए भी मौजज़े बना देता है, उसके लिए भी असबाब ज़रिए पैदा कर देता है। लेकिन उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, अल्लाह पे यकीन करना पड़ेगा, सच्चे दिल से अल्लाह का होना पड़ेगा हमें, तब जाकर ये सब चीज़ें होती है। अल्लाह ना बहुत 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 बड़ा गफूर रहीम है ना। लेकिन हम क्या करते हैं, हम दुनिया के आगे हाथ फैलाते हैं, कि दुनिया के पास जाते हैं, दुनिया को राज़ी करने की हमें पागलपन सवार होता है। लेकिन हम ये नहीं सोचते कि अगर दो जहां का मालिक, बादशाह, शहंशाह, अगर हमने उसको राजी कर लिया तो ये दुनिया क्या चीज है। दुनिया क्या चीज है, दुनिया कुछ भी नहीं है। दुनिया हमें अल्लाह से दूर करती है। कुरान में अल्लाह ताला ने खुद फरमा दिया है कि ये दुनिया ना और दुनिया के लोग हमारे लिए क्या है, धोखे का सामान है। लेकिन हम भी क्या करते हैं, जबरदस्ती हम क्या करते हैं, दुनिया में इतना खो जाते हैं कि हम कभी कभी इतना पागल हो जाते हैं कि कोई इंसान अगर हमें छोड़कर जा रहा है या छोड़कर चले गए, जो भी हो, तो हम उसके लिए अपना पूरी जिंदगी बर्बाद कर देते हैं। हम डिप्रेशन में चले जाते हैं। क्यों? उस एक शख्स के खातिर। अल्लाह ताला हमें, पता है आप लोग को, हमारी माँ भी हमें इतनी मोहब्बत नहीं करती होगी जितना अल्लाह हमसे मोहब्बत करता है। अल्लाह हमें 70 माँओं से ज़्यादा मोहब्बत करता है, पता है आप लोगों को। तो हम क्यों दुनिया के पीछे भागते हैं, क्यों हम अपनी सारी उम्मीदें, सारा भरोसा अल्लाह को छोड़कर हम दुनिया से वाबस्ता हो जाते हैं। इसीलिए हमें धोखा मिलता है, इसीलिए हम परेशान रहते हैं, टेंशन में रहते हैं। अगर हमने अल्लाह से दिल लगा लिया ना, अल्लाह से जुड़ गए ना कि या अल्लाह से मांगे कि अल्लाह हमें आफियत के साथ दिमागी और दिली सुकून अता फरमाए, अल्लाह से जुड़ जाए। आप लोग को पता है अगर हमने अपने तमाम मामलात अल्लाह के आगे सुपुर्द कर दिए
اور اللہ کے حوالے کر دیے اور سچے دل سے 5 وقت کی نماز پڑھیں گے، ہے نا، تو ہمارا دل ہلکا ہو جائے گا، ہمیں وہ ٹینشن نہیں رہے گی۔ آپ لوگ کو پتہ ہے ہم جب نمازیں پڑھتے ہیں نا تب ہمیں نا کیا کرنا چاہیے، اللہ کو بتانا چاہیے کہ یا اللہ یہ ہم پورے دن کا، جیسے کہ ہم فون کرتے ہیں کسی فرینڈ کو یا اپنی بہن کو، ہے نا، اپنی ممی کو، پورے دن کی ہسٹری سناتے ہیں کہ ایسا ایسا ہوا، اگر وہ سب نہ کرتے ہوئے ہم نے اللہ کو فون لگا کر کہا، مطلب کہ نماز میں، ہے نا، نماز میں ہم اللہ تعالیٰ نماز پڑھ لی اور اس میں جب دعا ہم کرتے ہیں نا تب بھی، اور جب ہم رات میں سونے جاتے ہیں سب کام ہو جاتا ہے، نماز ہو جاتی ہے، تسبیح ہم پڑھ لیتے ہیں، اس کے بعد ہمیں کیا کرنا ہے، اللہ سے 5 مطلب بات ہی کرنی ہے کہ یا اللہ یہ پورے دن میں میرے ساتھ ایسا ایسا ہوا، اس نے ایسا کہہ دیا، اس نے ویسا کہہ دیا، مجھے یہ چیز بری لگی، مجھے یہ چاہیے، اللہ سے مانگے، اللہ سے باتیں کریں، اللہ سنتا ہے۔ آپ لوگ کو پتہ ہے جب ہم اکیلے میں اللہ کو یاد کرتے ہیں نا تو اللہ تعالیٰ ہمیں اکیلے میں یاد کرتا ہے، اگر ہم اللہ کو محفل میں یاد کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ ہمیں بہتر سے بہتر فرشتوں کی محفل میں اللہ ہمیں یاد کرتا ہے۔ تو سوچو، اللہ سے جڑ جاؤ، دنیا اگر ہم مر گئے، ہم انتقال کر گئے تو دنیا کا کوئی شخص، چاہے ہم کتنی بھی وہ ہم سے محبت کیوں نہ کرتا ہو یا ہم ان سے کیوں نہ کرتے ہیں، وہ ہماری قبر میں نہیں آئے گا، وہ ہمارے ساتھ قبر میں لیٹنے کے لیے نہیں آئے گا۔ اس وقت ہمارا اللہ ہمارے ساتھ ہوگا، ہمارے اعمال جو ہم نے اس دنیا میں کیے ہیں وہ ہمارے ساتھ آئیں گے، ہے نا۔ تو ہمیں کیا کرنا ہے، اپنی آخرت کے لیے زیادہ سوچنا ہے، ہمیں اپنے اللہ کو راضی کرنے کے لیے زیادہ سوچنا ہے۔ یہ نیا سال جو آنے والا ہے اس میں زیادہ سے زیادہ آپ نا یہ چیز کا وعدہ لے کہ یا اللہ میں یہ گناہ کرتا تھا، میں یہ گناہ اب نہیں کروں گا، اللہ سے وعدہ کرے اور سب چیزیں چھوڑ دے، نماز پڑھے، قرآن پڑھے، اور جو بھی تکلیف مصیبت آئے اللہ سے نکلنے کے لیے اللہ سے مانگے کہ اللہ مجھے یہ چیز کی تکلیف ہے نا، تو اللہ سے مانگے، اللہ ضرور راستے اور اسباب بناتا ہے انشاءاللہ۔ بس کیا کرنا ہے، ہمیں یقین ایسا کرنا ہے جیسے کہ موسیٰ علیہ السلام نے کیا تھا، سامنے سمندر تھا، بہت سمندر تھا بہت بڑا، لیکن پیچھے فرعون تھا، لیکن کیسا یقین تھا، اللہ راستہ نکالے گا، ہے نا، تو اللہ نے سمندر میں بھی ان کے لیے راستہ بنا دیا۔ تو ویسا یقین، ویسا جذبہ ہمارے دل میں ہونا چاہیے کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے، اس مصیبت نے، چاہے دنیا والے کتنا کہہ دیں کہ یہ اس سے تو نکل نہیں سکتی، اب تو پھنس چکی ہے، لیکن ہمارا یقین کیا ہونا چاہیے، نہیں، یہ میرا یقین ہے کہ میں نہیں نکل سکتی، یہ تمہارا یقین ہے میں نہیں نکل سکتی، لیکن میرا جو اللہ ہے نا وہ ناممکن کو بھی ممکن کر سکتا ہے، میں یہاں سے ضرور نکلوں گی، میرا اللہ مجھے یہاں سے نکالے گا انشاءاللہ۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو نیک توفیق دینے کی ہدایت دے نئے سال کی، اور نئے سال میں ہمیں اچھے کام کرنے کی توفیق دے، اللہ کو ہم راضی کرنے والا دل ہمیں توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اور دعا میں یاد رکھیے، اللہ حافظ، اور جو کچھ بھی کہنے میں اگر غلطی ہو گئی تو اس کے لیے میں معافی چاہتی ہوں، اللہ حافظ۔